बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट्स में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की। आज मंदी का रुझान देखा गया। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 78,000 की बाउंड ब्रिज के अंदर मूव होता हुआ देखा गया। सरमायाकार मुतात है। अमन ओमान की खराब सूरत हाल ने सरमायाकारों को मुतात कर दिया है। करेक्शन देखने में आई है। कंपनियों के मुस्बत मालियाती नताइज भी स्टॉक मार्केट को बेहतरी की सतह पर नहीं ला सके। क्लोजिंग वेट जोन में हुई। ओवरऑल अगर बात की जाए ट्रेडिंग की तो 78,000 के लेवल पे 100 इंडेक्स की क्लोजिंग हुई है। 486 पॉइंट्स की इसमें कमी देखी गई है। 163 कंपनियों के शेयर्स में इजाफा और 220 कंपनियों के शेयर्स में हमने कमी देखी है। इंटरडे हाई 78,800 का रहा और इंटरडे लो 78,000 का रहा। अमन ओमान की सूरत हाल एक बड़ा चैलेंज है। फिर CPI के जो नंबर्स हैं वो भी बढ़ रहे हैं। सऊदी अरब से हमने लोन की डिमांड की है। सऊदी अरब हमारी मदद करता है या नहीं करता, इस पर भी एक सवालिया निशान है। IMF ने डिमांड्स रखी हैं कि जब तक आप अपना फाइनेंशियल गैप कवर नहीं करेंगे उस वक्त तक हम आपको लोन नहीं देंगे। तो हमारे पास ये चैलेंजेस हैं। इन तमाम पॉइंट्स को सामने रखकर सरमायाकार के जो इमोशंस हैं, सेंटिमेंट्स हैं, वो थोड़े से शेक हुए हैं। हत्ता कि बैंकिंग सेक्टर, सीमेंट सेक्टर, फर्टिलाइजर सेक्टर के शेयर्स में खरीदो फरोख्त का सिलसिला देखा गया। मुज़ब्बत मालियाती नताइज ने मार्केट को सपोर्ट किया, लेकिन मार्केट पॉजिटिव जोन में ना रह सकी और रेड जोन में ट्रेड हुई और बंद हुई। इसके अलावा सनती चैम्बर्स ने 28 अगस्त को होने वाली हड़ताल जो ताजिरों की जानिब से होगी उसकी हिमायत कर दी है। तमाम सनती चैम्बर्स जो हैं कराची के, तमाम सनती एसोसिएशंस सिंध भर की, मुल्क भर की, उन्होंने ताजिरों की हड़ताल की हिमायत का ऐलान किया है। ताजिर हड़ताल कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। एक रोज़ा ये हड़ताल होगी। उसके बाद अगर हुकूमत उनके मुतालबात को नहीं तस्लीम किया, नहीं माना, उनको मुज़ाकरात के लिए नहीं बुलाया, तो फिर गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए हड़तालों का सिलसिला शुरू हो जाएगा, एहतजाजों का सिलसिला शुरू हो जाएगा मुल्क भर के मुख्तलिफ मकामात पर। इस वक्त इनकी मेन डिमांड ये है कि ताजिर दोस्त स्कीम को ख़त्म किया जाए, फ़िक्स टैक्स हम पर नाफिज कर दिया जाए। ताजिर दोस्त स्कीम के ज़रिए 60-60 हज़ार रुपये के हर महीने जो हम जमा कराने के नोटिस आए हैं उसको हम मुस्तरद करते हैं। कारोबार नहीं है, बिजली महंगी हुई है, बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस को ख़त्म किया जाए, IPPs के मुआहदों पर नज़रसानी की जाए, अमन ओमान की सूरत हाल को बेहतर किया जाए, टैक्स रजीम को बेहतर किया जाए। ये सारे मुतालबात होंगे, जायज़ मुतालबात हैं, सिर्फ ताजिरों के नहीं हैं, ये सनतकारों के भी हैं। जब तक आप टैक्स सिस्टम को बेहतर नहीं करेंगे, FBR का किरदार फ्रेंडली नहीं होगा सनतकारों से, बिजनेस कम्युनिटी से, ताजिरों से, उस वक्त तक हम लोग सर्वाइव नहीं कर सकते। उस वक्त तक हम अपना रेवेन्यू बेहतर नहीं कर सकते। 13,000 अरब रुपए का हम टैक्स जमा नहीं कर सकते जो हमने एक साल में जमा करना है। टैक्स GDP को हम इम्प्रूव नहीं कर सकते, अपनी इकोनॉमी को हम डॉक्यूमेंटेड नहीं कर सकते। तो आपको पॉलिसीज़ को फ्रेंडली करना होगा। इसके अलावा ओवरसीज़ इन्वेस्टर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ट्वीट किया और उसमें हुकूमती पॉलिसियों पर तनकीद के नश्तर चला दिए। उनका कहना है कि हालिया बजट के बाद जो टैक्सेस आयद किए गए हैं, फेडरल एक्साइज ड्यूटी और जनरल सेल्स टैक्स बुनियादी अशिया पर, इसकी वजह से महंगाई ना सिर्फ बेकाबू हो गई है बल्कि कारोबार भी सबुतास हो गया है। ट्रेडर्स का, मैन्युफैक्चरर्स का, डिस्ट्रीब्यूटर्स का, मल्टीनेशनल FMCGs का कारोबार मुतासर हो रहा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जनरल सेल्स टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी बुनियादी अशिया जो रोज़मर्रा मामूलात में हम लोग इस्तेमाल करते हैं उन पर आयद कर दिया है। जो टैक्स से इस्तिस्ना रखती थी उन पर इस बजट के बाद 18% का टैक्स लगा दिया है। जैसे कि हुकूमत ने आटे, तेल और चावल पर सेल्स टैक्स 18% आयद कर दिया है, पहले नहीं था। फ़ी किलो चीनी पर 15 रुपये का इजाफा कर दिया है यकदम बजट के बाद। इसके बाद जितनी भी डेयरी मसनूआत हैं जिसमें हम दूध, दही और दीगर जो मिल्क पैक्स होते हैं, इन पर 10% का टैक्स आयद कर दिया गया है। मोबाइल रिचार्ज पर 17% सेल्स टैक्स आयद कर दिया गया है। स्टेशनरी पर 10% सेल्स टैक्स आयद कर दिया गया है। यूटिलिटी बिल्स पर 20% का टैक्स इंक्रीज़ कर दिया गया है। तो ये तमाम अवामिल है जिसकी वजह से OICCI ने हुकूमत को कहा है कि वो अपनी पॉलिसीज़ पर नज़रसानी करें अगर वो चाहते हैं कि यहाँ पर मल्टीनेशनल और इंडस्ट्री सर्वाइव करें। इसके अलावा पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कमी में हैट्रिक इम्कानात रोशन हो गए हैं। इंटरनेशनल मार्केट में खामतेल की कीमतों में मुसलसल कमी का सिलसिला देखा जा रहा है, जिसकी वजह से अब जो पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ऐलान होगा उसमें ये तवक्को की जा रही है कि पेट्रोल और डीजल की फी लीटर कीमत में 5 से 6 रुपये कमी हो जाएगी और इंटरनेशनल मार्केट में खामतेल की कीमत $86 से कम होकर $84 पे आ गई है। खुशाइन बात है। इसी की वजह से पाकिस्तान में भी पेट्रोलियम मसनूआत में कमी हो सकती है और जब कमी होगी जाहिर सी बात है पेट्रोलियम मसनूआत में वो 4 रुपये की हो, 5 रुपये की हो या 6 रुपये की हो, तो उससे यकीनन हमारे इन्फ्लेशन के जो नंबर्स हैं वो बेहतर होंगे। इसके अलावा यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन के जो मुलाजमीन है वो मुल्क भर में एहतजाज अपना रिकॉर्ड करा रहे हैं, धरना दिया हुआ है मुख्तलिफ मकामात पर। उनका कहना है कि यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को बंद ना किया जाए। हुकूमत ने बंद करने के इशारे दे दिए हैं और ये फाइनल स्टेज पर ये मामला पहुंच गया है। उनका कहना है कि यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन
کو بہتر انداز میں چلایا جا سکتا ہے، ڈیجیٹل انداز میں ہم چلا رہے ہیں اور اس کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اتنے سارے ورکرز، اتنے سارے ملازمین جو ہزاروں کی تعداد میں ہیں پاکستان بھر میں، ان کو یکدم سے اگر آپ نکال دیں گے تو ان کے لیے روزگار کا مسئلہ ہو جائے گا۔ بہرحال انتظامیہ، یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن اور ملازمین، ان دونوں کی یہی خواہش ہے کہ یہ ادارہ کسی طریقے سے سروائیو کرے، بہتر انداز میں سروائیو کرے۔ اس میں ہونے والی کرپشن کے جو شواہد ملے حکومت کو، اس پر کوئی کمیٹی بنا دی جائے، لیکن یہ ادارہ مستقل بنیادوں پر بند نہ ہو۔ ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ 25ویں آئی ٹی ایشیا نمائش کا انعقاد ہوا ہے۔ آج گورنر سندھ نے اس کا افتتاح کیا ہے اور یہ بڑی اہمیت کی حامل یہ ایکسپو ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی بیس یہ ایکسپو ہے جو 3 روزہ جاری رہے گی۔ اس میں سعودی عرب، چین، سنگاپور سمیت مختلف ممالک کے مندوبین نے شرکت کی ہے۔ اس میں آئی ٹی اور ٹیلی کام سیکٹر سے بڑی سرمایہ کاری متوقع ہے، ایم او یو سائنز ہو سکتے ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جو ایکسپورٹ ہے وہ $5 ارب ہونی چاہیے ہماری، یہ کہنا ہے آئی ٹی منسٹری کا، اور ان کا یہ ٹارگٹ بھی ہے، لیکن وہ کیسے ہونی چاہیے اس کے لیے ہمارے پاس کوئی ہوم ورک نہیں ہے، کوئی پلان نہیں ہے۔ دیکھیں، ایم او یو سائن ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہماری آئی ٹی ایکسپورٹ $5 ارب پہ پہنچ جائے گی۔ ایم او یو ایک مفاہمتی یادداشت ہوتی ہے، ایک مفاہمتی ایگریمنٹ ہوتا ہے جو دونوں پارٹیوں کے درمیان ہوتا ہے کہ ہم ایسا کریں گے مستقبل میں، یہ ایسا ہو سکتا ہے، اگر یہ شرائط ہوتی ہیں یا یہ ماحول ہمیں فراہم کیا جائے گا تو ہم اپنے بزنس کو رن کر سکتے ہیں۔ could be should be if and but کے اوپر یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے۔ اب آپ کے ملک کی اگر میں بات کروں تو اس وقت لوگوں کو مشکلات ہیں، لوگوں کو تحفظات ہیں اسٹیٹ بینک کی پالیسیز پر، آئی ٹی سیکٹر سے منسلک میں لوگوں کی بات کر رہا ہوں، ایف بی آر کی پالیسیز پر، پھر یہاں پہ کنیکٹیوٹی کے مسائل اب بہت تیزی سے ہم دیکھ رہے ہیں خراب ہو رہے ہیں، کنیکٹیوٹی کے ایشوز آ رہے ہیں جس کی وجہ سے جو فری لانسرز ہیں، جو آئی ٹی کا کام کرتے ہیں گھروں میں بیٹھ کے، آفیسز میں بیٹھ کے دن رات، ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ تو ہماری جو آئی ٹی ایکسپورٹ ہے وہ فیوچر میں کہاں سٹینڈ کرے گی، اس پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ ہم لوگ باتیں بہت کرتے ہیں، آفیشلی آئی ٹی ایکسپورٹ ہماری صرف $3.25 ارب ہے، اور ان آفیشلی آئی ٹی ایکسپورٹ ہماری $8 سے $9 ارب ہے۔ یہ جو ان آفیشلی آئی ٹی ایکسپورٹ ہے اس کو آفیشلی بنانے کے لیے حکومت کو بیٹھنا ہوگا، ایس آئی ایف سی کے ایجنڈے میں آئی ٹی ایکسپورٹ کو بہتر کرنا ہے، آئی ٹی سیکٹر پہ فوکس کرنا ہے۔ اس کے لیے ہمیں پالیسی بنانی ہوگی، ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا ہوگا، آئی ٹی ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا ہوگا، آئی ٹی زونز بنانے ہوں گے، لوگوں کو پڑھانا لکھانا ہوگا، ان کو اویئرنیس دینی ہوگی۔ ہم نے آئی ٹی ڈپلوما ہولڈرز کے ساتھ آئی ٹی ایکسپورٹ کو نہیں بڑھانی، ہم نے آئی ٹی انجینئرز کے ساتھ آئی ٹی ایکسپورٹ کو بڑھانی ہے۔ بہرحال امید کی جاتی ہے کہ یہ جو ایکسپو ہو رہی ہے کراچی کے اندر، اس سے ہمیں فائدہ ہوگا اور ہمارے ملک میں جو آئی ٹی کے مسائل ہیں وہ جلد حل ہوں گے، تاکہ ہماری کنیکٹیوٹی بہتر ہو، ہماری آئی ٹی ایکسپورٹ بہتر ہو، ہمارا آئی ٹی بزنس بہتر ہو۔ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ہم پاکستانیوں کا اور فارینرز کے بیچ میں، جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ دن بدن بڑھ رہا ہے وہ کم ہو، تاکہ ہماری نہ صرف آئی ٹی ایکسپورٹ بہتر ہو بلکہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹ، رائس ایکسپورٹ، دیگر جو ہمارے ایکسپورٹ کے شعبے ہیں وہ بہتر ہوں گے۔ تو یقیناً ہم اپنا ایکسپورٹ کا ٹارگٹ جو سال کے اینڈ میں ہے جو ہم نے سیٹ کیا ہے $33 ارب کا، وہ ہم اچیو کر پائیں گے۔ ان تمام پوائنٹس پر ہم تفصیلی بات کریں گے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کار محتاط ہو گئے ہیں، آئندہ آنے والے سیشن میں اسٹاک مارکیٹ کہاں کھڑی ہوگی۔ اس کے علاوہ 28 اگست یعنی کل تاجر بہت بڑا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں، ہڑتال کر رہے ہیں، ملک بھر کے تاجر ایک پیش پہ جمع ہوئے ہیں۔ پہلی بار صنعت کاروں نے بھی ان کی حمایت کر دی ہے، فیڈریشن چیمبر آف کامرس کی جانب سے بھی حمایت ہے، کراچی چیمبر آف کامرس، اسلام آباد چیمبر آف کامرس، لاہور چیمبر آف کامرس نے بھی حمایت کر دی ہے۔ تو ان تمام پوائنٹس پر آج ہم تفصیلی بات کریں گے، لیکن یہاں وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ 28 اگست یعنی کل تاجر برادری ملک گیر احتجاج کر رہی ہے، شٹر ڈاؤن ہڑتال کر رہی ہے۔ یہ ٹوکن ہڑتال ہے، ٹوکن اسٹرائک ہے۔ اگر مطالبات تسلیم نہیں کیے حکومت نے، چیئرمین ایف بی آر نے، وزیر مملکت نے، وزیر خزانہ نے، وزیر ریونیو نے، تو پھر آبویسلی یہ تاجر تنظیمیں جو بڑے عرصے کے بعد، اور بہت کم ہم دیکھتے ہیں کہ تاجر تنظیمیں ایک پیج پہ جمع ہوتی ہیں، تو بہت عرصے کے بعد یہ تاجر تنظیمیں دوبارہ ایک پیج پہ جمع ہوئی ہیں ملک بھر کی، تو پھر یہ کاروبار مستقل بنیادوں پر بھی بند کر سکتے ہیں۔ اور اس بار جو تاجر تنظیمیں اکٹھی ہو رہی ہیں تو ان کو مختلف سیاسی پارٹیوں کی حمایت بھی حاصل ہے، اور پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ صنعتی چیمبرز بھی ان کے ساتھ ہیں، ہر ایسوسیشن ان کے ساتھ ہے۔ تو یہ احتجاج جو ہے یہ بڑا وسیع پیمانے پر ہو رہا ہے۔ تو اسی حوالے سے اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں شرجیل گوپرانی، چیئرمین آل سٹی تاجر اتحاد۔ بہت شکریہ شرجیل صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ شرجیل صاحب، کل آپ لوگ اپنا کاروبار بند کر دیں گے، احتجاج ریکارڈ کرائیں گے، ہاتھوں پہ آپ نے سیاہ پٹیاں بھی باندھنی ہیں، بینرز بھی اٹھانے ہیں، سارے آپ نے اپنا احتجاجی آپ نے اپنے عمل دکھانے، ریکارڈ کرانے ہیں۔ اگر حکومت آپ کو بڑا لائٹ لے، حکومت نے آپ کو ویسے بھی بہت لائٹ لیا ہوا ہے، آپ لوگ ہمیشہ کرتے ہیں، حکومت آپ کی کوئی بات نہیں سنتی، تو اس دفعہ بھی اگر حکومت نے آپ کو بڑا لائٹ لیا، آپ کی بات نہیں سنی، تو کیا کریں گے؟
دیکھیں پھر تاریخ دہرائی جائے گی. مشرف صاحب نے بھی لائٹ لیا تھا ایک دفعہ, اور سروے فارم جس طرح دینے آئے تھے اس کے بعد بہت زیادہ لائٹ لے لیا گیا. پھر 17 روزہ پورے پاکستان کی تاریخی ہڑتال ان کو بھی یاد ہے. اور اس کے بعد مشرف صاحب خود بیٹھے تھے, ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب خود بیٹھے تھے, عبداللہ یوسف صاحب CBR کے چیئرمین تھے, اور وہ معاملات پھر مذاکرات سے حل ہوئے, وہ سروے فارم غائب ہو گیا. اس کے بعد سروے فارم آپ کو کہیں نظر نہیں آیا. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ ہمیں لائٹ لے رہے ہیں, اگر وہ لائٹ لے رہے ہیں تو وہ تاریخ یاد رکھیں, انشاءاللہ تاریخ دہرائی جا سکتی ہے, اس میں کوئی فرق. ایجنڈا ہے آپ لوگوں کا تاج دوست اسکیم کو مسرد کرتے ہیں, فکس ٹیکس اسکیم کو ہی آپ لانچ کرتے ہیں. پھر آپ لوگوں کا ایجنڈا یہ بھی ہے کہ بجلی کے بلوں میں جو اضافی ٹیکسز عائد کیے گئے ہیں ان کو ختم کریں. پھر IPPs کے معاہدوں پر نظر ثانی کریں, امن و امان کی صورتحال کو بہتر کریں, سرویلنس سسٹم کو بہتر کریں. یہ آپ کے جائز مطالبات ہیں. لیکن اس میں ایک بڑا مسئلہ آتا ہے, تاجر دوست اسکیم کو مسرد کر کے جو فکس ٹیکس اسکیم کی آپ لوگوں نے بات کی ہے, تو اس میں تو ابہام نہیں ہے کہ فکس ٹیکس آپ ایک عائد کر دیں 1500 روپے ہر مہینہ, ایک بات ہے 2000 روپے مہینہ, 4000 روپے مہینہ. اب منی ٹریل تو کروڑوں کی ہوتی ہے تاجروں کی, تو یہ 2000 3000 4000 تو اونٹ کے منہ میں زیرہ ہے. دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیں, آلریڈی آپ کا RTO 1 جو صدر میں کراچی میں جو ٹیکس نیٹ میں لوگ ہیں اس کے پاس 3 لاکھ لوگ رجسٹرڈ ہیں. RTO 1 کی میں بات کر رہا ہوں, صدر کے ایریا کی. ٹریڈرز 3 لاکھ 3 لاکھ ٹریڈرز جو ہیں ان کے پاس رجسٹرڈ ہیں, جو سے آپ کا انکم ٹیکس جمع کرا. اچھا رجسٹرڈ ہیں 3 لاکھ, ریٹرن فائل ہوتے ہیں. زیرو ریٹرن یا نہیں 100% ریٹرن جو ایکٹیو ریٹرنس کی بات ہو رہی ہے, زیرو ریٹرنس کی بات نہیں. اچھا صحیح ہے. یہ ایکٹیو ٹیکس پیئر اس وقت RTO 1 کے بعد 3 لاکھ ہیں, صحیح اور کم و بیش لاکھ سوا لاکھ کے قریب آپ کے RTO 2 کے بعد بھی ہوں گے. صحیح ہے. یہ میں بات کر رہا ہوں ریجنل ٹیکس آفس RTO. جی میں بات کر رہا ہوں کراچی کی. اس وقت کراچی میں آپ کے 4.5 سے 5 لاکھ لوگ ٹیکس ریجیم اور ٹیکس نیٹ میں موجود ہیں. ٹھیک ہے نا. پورے ملک میں آپ کا 20 لاکھ کے قریب جو لوگ ہیں, جس میں سروس پرووائڈر بھی ہیں, جس میں آپ جیسے جو ہے ملازمین ہیں, ان کے بھی ٹیکس جو ہے شامل ہے. 20 لاکھ میں سب شامل ہیں. مسئلہ یہ نہیں, مسئلہ اصل یہ ہے کہ جو لوگ ٹیکس ریجیم میں نہیں ہیں یا ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کرتے ان کو لایا جائے. ان کو لانے کے لیے لازمی بات ہے آپ نے کبوتر پکڑنا ہے یا کسی پرندے کا شکار کرنا ہے یا اپنے کسی شیر کا شکار کرنا ہے, تو آپ اس کے لیے کوئی نوالا تو رکھیں گے نا, کہ وہ آئے اس کو چگے اور اس کے بعد آپ اس کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں. آپ پچھلے 25-30 سال سے بلکہ 40 سال سے آپ کوشش کر رہے ہیں لوگ نئے ٹیکس نیٹ میں آئیں, لیکن کامیاب نہیں ہو رہے. ایک ہم نے تجویز دی تھی کہ بھائی آپ اس طریقے سے ایک فکس ٹیکس اسکیم لے آئیں جس سے تاجر آپ کے پاس آ جائے. فکس ٹیکس اسکیم میں کتنا ٹیکس ہے؟ دیکھیں کیا ضروری نہیں ہے کہ وہ 1000 روپے دے. جب وہ ٹیکس کا ریٹرن فائل کرے گا سالانہ, تو آپ کے پاس آج تو ہر چیز کمپیوٹرائزڈ ہے, آپ کے پاس بھی بہت سی چیزیں آ جائیں گی. اگر وہ 100 روپے دینے چاہیے اور 2 روپے دے رہا ہے تو 98 روپے آپ سے ٹیکس کلیکٹ کر سکتے ہیں, آپ کے سسٹم میں تو آ جائے. اس وقت آپ نے اس کو سسٹم سے آؤٹ رکھا ہوا ہے نان فائلر کی کیٹیگری میں ڈال کے کہ بھائی آپ اس سے 200% یا 300% ایکسٹرا چارج لے لیتے ہیں, وہ اپنے معاملات چلا رہے ہیں. اگر حکومت فکس ٹیکس لگاتے ماہانہ بنیادوں پر 25,000 روپے, اس کی مخالفت کر, ایک بات ہے دیکھیں یہ بات سننے جیسی نہیں ہے نا جو بات آپ کر رہے ہیں. میں نے مثال بھی تو کہی ہے نا, میں نے لفظ مثال میں نے اس کے ساتھ لگایا ہے. منی ٹریل کو دیکھتے ہوئے, ٹریڈرز کی منی ٹریل کو دیکھتے ہوئے, کاروبار کو دیکھتے ہوئے اگر فکس ٹیکس 5,000 10,000 لگا دے حکومت, 20,000 بڑے تاجروں پہ 25,000 بڑے تاجروں پہ لگا دے, تو کیا یہ فارمولہ قابل عمل ہے؟ دیکھیے بالکل ہے قابل عمل, لیکن چھوٹے تاجروں کا الگ کر دیا, بڑے تاجروں کا الگ کر دیا. یہی ہے نا, ایک برانڈ چلا رہا ہے, ایک بڑا کاروبار کر رہا ہے, اس کے اوپر بالکل آپ ٹیکس لگائیں, ہمیں اعتراض نہیں ہے. اور چھوٹا تاجر کر رہا ہے اس پہ بھی ٹیکس لگائیں, لیکن اتنا لگائیں جو جسٹیفیکیشن ہو. جس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہو, آپ نے 60,000 روپے لگا دیا 42 مارکیٹوں پہ, کراچی کی 42 مارکیٹوں میں, جن میں لیاقت آباد میں, ابھی میں لیاقت آباد والوں سے بات چیت کر رہا تھا, انہوں نے مجھے بتایا کہ لیاقت آباد میں ایک برانڈ نہیں ہے, جی کوئی برانڈ شاپ نہیں ہے, لیکن تمام پہ آپ نے 60,000 روپے لگا دیا, جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اگر آپ بات کرتے ہیں کہ ڈیفینس کے اندر 60,000 سب دیں گے, تو ڈیفینس کے اندر کیا ڈینٹر پینٹر نہیں ہے؟ چیئرمین FBR سے آپ کی میٹنگ ہوئی آج؟ جی بالکل. آج آپ نے چیئرمین FBR سے گفتگو کی, اپنے مطالبات رکھے, کیا کہا انہوں نے؟ ورچوئل میٹنگ جو آپ کی لیکن یہ 1-to-1 جو آج میٹنگ ہوئی تمام لوگوں کے سامنے, جو ہمارے 5 نکات تھے, اس کو انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ ہمارے 5 نکات ایسے ہیں جس پہ بات چیت بھی ہو سکتی ہے اور اس کا حل بھی نکل سکتا ہے. 5 نکات پیش کیے, سب کو ایڈمٹ کیا, ساری کو ایڈمٹ کیا, سب پہ ڈیبیٹ ہوئی, اور انہوں نے اس چیز کو ایڈمٹ کیا کہ یہ تمام کے تمام ایسے ہیں جس پہ بات چیت ہو سکتی ہے. کون کون سے نکات پیش؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جو لوگ ریگولر ٹیکس اسکیم میں ہیں ان کو آپ تاجر دوست اسکیم میں نہ ڈالیں. اچھا, جو ریگولر ٹیکس اسکیم میں ان کو آپ تاجر دوست اسکیم میں نہ ڈالیں. سیلف اسیسمنٹ اسکیم آپ رہنے دیں. سیلف اسیسمنٹ جو اگر ڈالتا ہے اپنے سیلف اسیسمنٹ میں, اس کو آپ تاجر دوست اسکیم میں نہ ڈالیں.
ताजी दो स्कीम को आप 100 से 1000 रुपये का कैटेगरी रखें ताकि जो बड़ा टैक्स पेयर है वो रेगुलर टैक्स स्कीम में जाए। अच्छा, मैं यहाँ एक बात आपसे पूछना चाहता हूँ, जो रेगुलर टैक्स स्कीम है उसमें अगर ट्रेडर्स रजिस्टर्ड हैं और वो टैक्स दे रहे हैं तो फिर तो कोई भी नहीं चाहेगा वो ताजी दो स्कीम में है, वो हर कोई ये चाहेगा कि हम रेगुलर टैक्स स्कीम में रहें। भाई बात ये है कि आप रेगुलर टैक्स स्कीम रहने दें ना, रेगुलर ताजी दो स्कीम क्यों ला रहे हैं? आपको उस टैक्स स्कीम से आप कामयाब नहीं हुए ज़्यादा टैक्स पेयर्स को लाने में, तो आप तो नए टैक्स पेयर्स के लिए ला रहे हैं ना। जो बंदा पिछले 40 साल से अपना टैक्स पे कर रहा है, रेगुलर टैक्स पे कर रहा है, उसके ऑडिट्स हुए में, उसको आप क्यों परेशान कर तो रहे फिर तो ताजे दो स्कीम मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो जाएगी अगर रेगुलर टैक्स स्कीम हैं? रहेगी। देखें, इनको 20-22 लाख और लोग चाहिए, 20-22 लाख नए न्यू टैक्स पेयर चाहिए, न्यू टैक्स कमर चाहिए, जिनको टैक्स का पता नहीं है। जो पुराने हैं उनको पता है कि रिटर्न भी फाइल करना है, उन्होंने अकाउंटेंट भी रखे हुए हैं, वो एक सिस्टम के तहत काम कर रहे हैं। ये जो नए लोग आएंगे उनको ना आपको अकाउंटेंट रखने की ज़रूरत है, ना उनको वकील रखने की ज़रूरत है। सादा सा पेज, आपका सिंगल पेज का फॉर्म दिया जाएगा जो पे करके अपना रिटर्न फाइल कर देंगे। 100 से 1000 रुपए टैक्स की तजवीज़ दी आप लोगों ने। हमने बल्कि 5000 तक भी हम एग्री हैं इनके साथ कि 100 से 5000 रुपए तक आप लोग एग्री हैं। एग्री है कि नए लोगों को आप 100 से 5000 तक, और इसकी जो वो होगी जस्टिफिकेशन वो होगी उसके बिजनेस के ऊपर। यानी पुराने लोग 100 से 1000 दें और नए लोग 5000 दें। नहीं, पुराने लोगों का 100,000 तक कोई वास्ता ही नहीं है, वो तो भर रहे। मैं 1 मिलियन भरता हूँ तो मुझे तो आपको उससे डालने की ज़रूरत ही नहीं है ना। मैं तो 1 मिलियन साल का भरता हूँ, 80-90 हज़ार रुपये दे रहा हूँ, उसका क्या वास्ता है टैक्स स्कीम से? देखें ना, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ जो 100 रुपये दे रहा है, सही है। मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो रेगुलर आपके पास होता है। मेरा इस साल भी ऑडिट हुआ है, तो मेरे को दूसरा नुकता क्या है आपका? दूसरा नुकता हमारा ये था सेल्फ असेसमेंट। बहुत से लोग ऐसे हैं जो खुद अपना टैक्स जो है वॉलंटरी देना चाह रहे हैं, उनको उसमें डालें और उनको 3 साल तक ऑडिट से मुस्तशना करार दिया है। 4 साल ऑडिट करें इनका, अगर उन्होंने प्लस माइनस किया आप उनको देखें। सही है, ठीक है। अब उनका कहना ये है कि हमारे पास कैपेसिटी नहीं, हम ऑडिट कर सकें, जबकि नोटिस तो वो इतने फेंकते हैं हमें कि हमें हर दूसरे बंदे को नोटिस आया हुआ होता है ऑडिट का। अब उस सिस्टम में वो फाइल हो रहा है नहीं हो रहा, तो वो उन्होंने एडमिट की इस बात को कि भाई हम अपने सिस्टम को भी सही करेंगे। यानी 3 साल का जो ऑडिट है उससे सस्ता दिया जाए, मुस्तशना करार दिया जाए। देखें, आप नई इंडस्ट्री लगाते हैं, जो नई इंडस्ट्री जोन होते हैं वहाँ पे 3 से 5 साल टैक्स हॉलीडे दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? कि ताकि इंडस्ट्रियल वहाँ पे इंडस्ट्री आपकी डेवलप हो जाए। सर इंडस्ट्री चल जा रही है हमारे मुल्क में, इंडिया तबाह कर दी ना। अगर यही इन्होंने अगर हमारी तजावीज़ पे अमल कर रहे होते, आप एनर्जी का रेट कम होता, आपके इंडस्ट्री को जो है बैंक लोन जो है 0 रेट पे मिल रहा होता, तो आज आपकी इंडस्ट्री चल रही होती। तीसरा नुकता क्या पेश किया? तीसरा नुकता हमने पेश किया इनको, ये तीसरा सेल्फ असेसमेंट था। फर्स्ट रेगुलर टैक्स स्कीम था, सेकंड जो हमने आपको बताया कि 100 से 1000 या 5000 तक ये था। चौथा हमारा था, चौथा मेरे जहन में इस वक्त नहीं आ रहा, लेकिन 5वां हमारा था सिंगल पेज आपका टैक्स फॉर्म। तो वो तो है ना ताजे दो स्कीम नहीं का, बोला है, अभी तक आया नहीं है। 20 साल से हम सुन रहे हैं। ताजे दो स्कीम का सिंगल पेज फॉर्म नहीं अभी तक नहीं आया, बोला हम बस एक बहुत जल्द आपके सामने वो आ जाएगा। सही है। ये 20 साल से हमारी डिमांड है कि आप सिंगल पेज का एक फॉर्म होना चाहिए। 27 पेज के आप इनकम टैक्स रिटर्न भेजते हैं जो हम भर ही नहीं सकते। मैं बिजली के बिलों के हवाले से कोई बात नहीं की? बिजली के बिलों से उनका वास्ता नहीं है। हाँ, हमने ये बात ज़रूर की है कि बिजली के बिलों से टैक्स आप ख़त्म करें। ये आपने चेयरमैन एफबीआर से बात की। 36% कमर्शियल यूज़र जो है वो टैक्स पे करता है। चेयरमैन एफबीआर के सामने बिजली बिलों के हवाले से आपने बात की 36% कौन कौन से टैक्सेस खत्म करें? तमाम टैक्सेस 36%। taxes तो देखिए इनकम टैक्स आपकी इनकम नहीं कि आप बिजली के बिल पे इनकम टैक्स पे करें। सेल टैक्स, ठीक है, यूनिफॉर्म टैक्स, सही है, फर्दर टैक्स, एडिशनल सेल टैक्स, एडिशनल फर्दर टैक्स, ये तमाम टैक्स जो है ये हमने इनसे कहा है। 36% कमर्शियल टैक्स आपके जो है मीटरों से लिया जाता है, 24% जो है आपके घरेलू मीटर से। आप घर में कौन सी आमदनी है? सही है, घर के आपके मुलाजिम की कौन सी आमदनी है, वो किस चीज़ का टैक्स दे रहा है? अच्छा, चेयरमैन एफबीआर ने कराची की ताजिर बरादरी को बुलाया था, 5-6 नुमाइंदगान नहीं, सिर्फ कराची नहीं था, सब थे, लाहौर था, मुल्तान था, पेशावर था, सबको बुलाया था। कराची से सब क्यों नहीं गए? देखें, कराची से 6 लोगों को जिनको आइडेंटिफाई किया, मेरा जहाँ तक ख्याल है ये वो लोग होंगे जिन्होंने तजावीज़ भेजी हैं, जिनका डॉक्यूमेंट कोई वहाँ किया है, तो जिस पे इन्होंने उसको शॉर्टलिस्ट करके उन्होंने उनसे बात करने की कोशिश की। तो 6 में से 6 के लोग मौजूद थे? नहीं, हबीब शेख मौजूद नहीं थे, अतीक मीर नहीं थे, रिजवान इरफान नहीं थे, ये 3 लोग नहीं थे। रिजवान इरफान से मेरी बात हुई थी और उन्होंने मुझे ये कहा कि आपने जो तजावीज़ दी हैं, क्योंकि ये मैंने एक दिन पहले आपको मीडिया को भी हाईलाइट कर दी थी, बोले ये तजावीज़ सही हैं, आप इसके ऊपर बात करें। 28 अगस्त की हड़ताल को कामयाब होता हुआ देख रहे हैं आप? 101% कामयाब है, 101%। इतने ज़्यादा ताजिर को एक पेज पे जमा हो गए हैं, फिर कुछ धड़ों में भी तकसीम हो गए हैं जो हम देख रहे हैं, तो आपको लगता है कि ये इत्तेहाद देर पा रहेगा? अब तो भाई एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये जो हड़ताल है ना कल की, ये हमारी हड़ताल नहीं है, ये आवाम की हड़ताल है। और ये अगर हम हड़ताल नहीं करते ना
तो ये अवाम हमें जूते मारती। आज यकीन करें इस वक्त हमें लोगों ने रोड पे रोके, मुझे रोड पे रोका जाता है, यार आप हड़ताल क्यों नहीं कर रहे, इस वक्त हमारा मसला है, हमारे बिजली का मतलब है, महंगाई हम सफ़र करें। दुकानदार तो एक चीज़ बेचेगा उसके ऊपर प्लस करके लगा देगा, आवाम के ऊपर बोझ आएगा। तो ये अवामी हड़ताल है, इसमें ताजिरों का कोई, मैं समझता हूँ कोई रोल नहीं है। हम एक दरे में हो, 10 टैक्सेस से दरे में, रिलीफ तो मिलेगा ना आपको? रिलीफ हमें नहीं, आवाम को मिलेगा सबसे ज़्यादा। आवाम को कैसा मिलेगा? जी बिल्कुल, देखें भाई आप ताजिर दोस्त स्कीम में, आवाम दोस्त स्कीम में तो अलग है ना, मतलब आप तो ताजिर है ना, टैक्स आपकी बचत होगी ना। देखें टैक्स जो भी लेंगे हम वो आवाम से लेंगे, जो टैक्स हम पे पास ऑन आप आवाम पे कर देंगे, जाहिर सी बात है। हाँ, बिल्कुल। और महंगाई का बोझ बेचारा वो जो आम आदमी है वो बर्दाश्त करे। 60,000 आप इजाफी बोझ ही नहीं डालेंगे, भाई ये आप रिलीफ देंगे, ये आप रिलीफ देंगे। या मुझे ब्रेक लेना है जी साहब, ब्रेक के बाद हम इस टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ आइएगा। वेलकम बैक। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं अतीक मीर, चेयरमैन ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद। बहुत शुक्रिया अतीक साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शर्जील गोपलानी भी हमारे साथ स्टूडियो में है। कल की हड़ताल बड़ी जबरदस्त होने वाली है। शर्जील गोपलानी ने तो कहा है कि ये टोकन स्ट्राइक है, इसके बाद अगर हुकूमत ने हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए तो गैर मुइन्ना मुद्दत ये हड़ताल हम कर सकते हैं। बहुत अरसे के बाद ताजिर एक दफ़ा फिर एक पेज पे जमा हुए हैं। क्या ये यकजहती ज़्यादा देर तक कायम रहेगी? आप समझ लें कि कल की हड़ताल हुकूमत को हिला देगी, प्रेशर डेवलप करेगी हुकूमती इदारों पर? देखिए, ये मैंने माजी में भी बहुत एहतजाज किए हैं, हड़तालें की हैं, लेकिन हम एक ऐसी सतह पे आ गए हैं इसमें कोई भी शख्स ऐसा नहीं कि जो इस बजट से या हुकूमती इक़दामात से मुतासिर ना हो। जब शिद्दत की धूप होती है, झुलसती हुई गर्मी होती है, तो हर शख्स को साहिबान चाहिए। यही सबब है। इसमें देखें, तमाम सियासी जमातों ने इस हड़ताल की हिमायत भी की है और पूरी ताजिर बिरादरी। तमाम सियासी जमातों से मुराद आपकी क्या है? कौन कौन सी सियासी जमातें? देखिए, जितनी भी हुकूमत मुखालिफ सियासी जमातें हैं, जो अपोजिशन की जमातें हैं, आज भी पीटीआई ने हिमायत का ऐलान किया है, आज इशरतुल उबाद ने हिमायत का ऐलान किया है। तमाम सियासी जमातों का एक जमात इस्लामी भी आप लोगों के साथ है? जमात इस्लामी तो पेश है, और उसके अलावा दीगर यहाँ तक कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी हिमायत का ऐलान किया है, सुन्नी तहरीक ने हिमायत का ऐलान किया है। मैं कहता हूँ कि जितनी भी सियासी जमातें हैं, जो भी ये ऐलान करती है, इस बात का दावा है कि वो अवामी नुमाइंदगी रखती हैं, उन्हें इस वक्त हमारा साथ देना चाहिए। इतनी मुश्किल कभी भी ताजिरों पे या आवाम पे नहीं थी जितनी कि आज है। देखिए, अभी आपने कहा कि ताजिर एक प्लेटफॉर्म पर हैं, ये ताजिरों की भी मजबूरी है। घर से अलग परेशान है कि बिजली के बिलों ने जो एक तूफान मचा रखा है, कारोबार अलग तबाह बर्बाद हैं, दिन ब दिन गिरती हुई तिजारती हैसियत है जी। मैं समझता हूँ कि इसमें मौजूदा हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए, और जो हड़ताल के बारे में एक मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जिस तरह भी ऐन वक्त पर कुछ ताजिरों को मुज़ाकरात के लिए दावत दी गई, ये सब फ्रॉड है, ये सब धोखा है। किसकी जानिब से मुज़ाकरात की दावत दी गई? क्या इशारा, किसकी जानिब इशारा कर रहे हैं आप? मैं आपके चैनल के जरिए ताजिरों से भी ये चौकन्ना रहने की अपील करता हूँ, किसी मनफी प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो। कल हर हाल में हड़ताल होगी। नहीं, मुज़ाकरात की दावत किसने दी? कौन सी हुकूमती शख्सियत ने दावत दी? कौन से हुकूमत के इदारे ने मुज़ाकरात की दावत दी? किसको चौकन्ना करने की आप वो कह रहे हैं, उसकी वजाहत करें ना। देखिए, जो टैक्स डिपार्टमेंट ने FDR में आज जो ताजिरों को दावत दी, ये 15 दिन पहले क्या नशे की हालत में थे, क्या मुल्क में मौजूद नहीं थे, इन्हें इस बात का एहसास नहीं था। कल हड़ताल है, आज दावत दे रहे हैं, इसके पसे पुष्ट क्या मज़मूम साजिशें हैं। यकीनन ताजिर इस बात को समझते हैं, हम भी दूध पीने वाले बच्चे नहीं हैं जी। हम माजी में भी इस तरह के हद कंडों को समझते थे, आज भी समझते हैं। यानी आज जो वर्चुअल मुज़ाकरात हुए हैं उसमें आपको भी दावत थी, आपने शिरकत ना करके अपना इजहार कर दिया है कि आप ऐसे मुज़ाकरात को नहीं तस्लीम करते। बेशक ये मनफी प्रोपेगेंडे के लिए हुकूमत ने ये दावत दी थी, और इंशाल्लाह ये नाकाम होगा। ये नाकाम होगा। अच्छा, मैं एक सवाल ले रहा हूँ शर्जील गोपलानी से। शर्जील साहब, अतीक मीर साहब ने तो वाज़ेह कह दिया है कि हड़ताल से एक दिन पहले
ایف بی آر چیئرمین نے جو یہ مذاکرات کیے ہیں آپ لوگوں سے ورچوئل اسلام آباد، لاہور، ملتان، فیصل آباد، پشاور، گجرانوالہ اور کراچی کے تاجروں کو بلا کر، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے ایک دن پہلے؟ کیا یہ مذاکرات پہلے نہیں ہو سکتے تھے؟ یہ نوبتی کیوں آئی؟ تو بات تو ان کی بالکل ویلڈ ہے، یہ پوائنٹ تو بالکل ویلڈ ہے. تو پھر آپ نے کیوں شرکت کی؟ اور آپ کے ساتھ وحید نوری، حسین قریشی، منصور جیک، یہ سب لوگ کیوں گئے پھر؟ دیکھیں بات یہ تو ہے، یا کیا دو دھڑے بن گئے ہیں؟ نہیں دیکھیں بات بالکل صحیح ہے میر صاحب کی. جو ہمارے سب کا جو تھا، میں نے تو آج اسلام آباد جانا تھا اور اسلام آباد کی میں ٹکٹ لینے کے بعد بھی یہ معاملہ اسی لیے کینسل کیے کہ کہیں میسج یہ نہیں چلا جائے کہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں. اور ہم نے یہ بات جانے سے پہلے بات کر لی تھی کہ بھائی ہم کوئی مذاکرات کرنے نہیں آ رہے، نہ ہم نے اسٹرائک کے اوپر کوئی بات ہوگی اور نہ ہم نے اسٹرائک پہ کوئی بات کی، نہ ہم نے مذاکرات کیے. تجاویز جو ہم نے آج دیے ہیں وہ بیشتر دفعہ پہلے بھی دے چکے ہیں میر صاحب. تو پھر کیوں گئے جب آپ پہلے دے چکے تھے ہم تجاویز؟ حکومت کو یہ پیغام بھی دینا چاہ رہے تھے کہ ہم نے کوئی ڈائیلاگ کے دروازے بند نہیں کیے، لیکن آج ڈائیلاگ کا دن نہیں تھا. جو میر صاحب جو بات کہہ رہے ہیں بالکل میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ آج ڈائیلاگ کا دن نہیں تھا. ڈائیلاگ کرنے تھے اب 15 دن پہلے بیٹھتے اور آج تک رزلٹ لے آتے. لیکن آج بھی چلے ہم نے تو جا کے اپنی جو تجاویز تھی اسی کو کنٹینیو کیا اور کہہ کے ہم واپس آ گئے. اچھا، جب آج ڈائیلاگ کا دن نہیں تھا، میر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، تجاویز آپ پہلے دے چکے ہیں، تو پھر ایف بی آر کی اس بیٹھک میں شرکت کیوں؟ دیکھیں بات یہ، میں نے اپنے طور پہ میری الائنس نے ایک چیز یہ سمجھی کہ ہمیں بیٹھنا چاہیے، بات کرنی چاہیے. ہم نے اس لیول پہ جا کے بات کی ہے، پہلے بھی ہم نے بات کی ہے، آج بھی وہ بات دہرا کے آ گئے اور آج بھی انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ آپ لوگ صحیح ہیں. لیکن کہیں بھی یہ بات 100% صحیح ہے کہ جو اسٹرائک سبوداز کرنے کی اگر کہیں بھی کوشش ہوگی تو اس کو تمام لوگوں نے ناکام کرنا تھا. ہم نے آج بھی ناکام بنایا. بلکہ آج ملتان کے تاجروں نے یہ بات کہی وہاں پہ برملا کہی کہ بھائی آپ جو آج آپ کو مذاکرات نہیں کرنے چاہیے تھے، آپ پہلے کر لیتے تو شاید اسٹرائک پہ کوئی بات ہوتی. تو جو وہاں پہ حکومتی نمائندوں نے یہ بات کی کہ ہم آپ سے اسٹرائک کی بات نہیں کر رہے، ہم صرف آپ کی تجاویز جو ہے وہ فائنل اسٹیج پہ ہیں، ہم اس کو آگے لے جا رہے ہیں. اس کو آگے لے کے جا رہے ہیں. عتیق میر صاحب، کتنی تاجر تنظیمیں ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ ہیں اس وقت؟ دیکھیں اس وقت ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ میں ایسی ہڑتال دیکھ رہا ہوں، کیونکہ 35-40 سال سے تو میں تاجروں کے مزاج کو دیکھتا ہوں. یہ پہلی ہڑتال ہے جس میں مجھے کہیں پر 1% بھی مخالفت نظر نہیں آئی. اتنی زیادہ یکجہتی، اتنا زیادہ اتحاد. اس کے پیچھے بھی ایک بڑی وجہ ہے کہ اتنی زیادہ پریشانیاں، اتنی زیادہ مشکلات، اتنی ظالم حکومت اس سے قبل ہمارے سامنے نہیں آئی، جس نے یہ نہ دیکھا کہ لوگ بھوک سے بچوں کو مار رہے ہیں، لوگ بے روزگاری سے تنگ آ کر اپنے پورے گھر والوں کو تباہ قتل کر رہے ہیں. اور پھر آٹے دال پہ جس طرح سفاکانہ ٹیکس لگا دیے گئے، جس طرح یہ تاجر دوست ٹیکس اسکیم آئی، بجلی کے بلوں کے خلاف اتنے احتجاج ہوئے. پھر رواں ماہ کے جو بل ہیں، جتنے ٹیکسز ان بلوں میں ہے، ماضی میں دیکھیں 6 ماہ کے بلوں میں اس شرح سے ٹیکس نہیں تھے. کہاں سے فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز اور واجبات اس میں لگا دیے گئے. بند میٹر 0 یونٹ پر بھی بھاری ٹیکس ہیں. تو یہ عقل کے ہوش کے ناخون لینے کو تیار نہیں ہے. انہیں چاہیے ایک انقلاب، انہیں چاہیے ایک ایسا ایک احتجاج جو ان کے ہوش ٹھکانے لگا دے. میں عوام سے بھی یہ بات کہتا ہوں اور تمام تر تاجروں سے کہ یہ ٹل ڈیتھ یہ معاملہ یا ہم نہیں یا تم نہیں کے معاملات ہیں. اس میں کہیں گمراہ نہیں ہونا، اس میں کہیں ایک دوسرے سے یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہے. آپ یہ میسج دے رہے ہیں. کتنی تاجر تنظیمیں ہیں ملک بھر کی جو اس احتجاج میں، اس ہڑتال میں شریک ہوں گی کل؟ دیکھیں تھاؤزنڈز کے حساب ہے، کیونکہ کراچی میں تقریباً 500-600 کے قریب جو قابل ذکر مارکیٹیں ہیں. جی اب میں تو حیران ہوں کہ میڈیسنز مارکیٹ میں بھی جو کبھی ہڑتال میں شامل نہیں ہوتے، انہوں نے بھی اعلان کیا کراچی میں. اور ملک میں جس طرح لوگ شامل ہو رہے ہیں، تھاؤزنڈ کے حساب سے مارکیٹیں ہیں جو بند رہیں گی اور حکومت کو ایک پیغام دے گی کہ آپ کا قبلہ درست نہیں ہے، آپ کو آخر جھکنا پڑے گا. آپ بہتر یہ ہے کہ اس احتجاج پر آپ حکومت کو جھکانے کی بات کر رہے ہیں یا حکومتی پالیسیوں میں ترمیم کا ایجنڈا لے کے آپ کل احتجاج کریں گے؟ یہ حکومت کو تو ہم نہیں جھکا سکتے، اسٹیٹ سے تو ہم نہیں لڑیں گے نا اوبویسلی. آپ وہ پالیسیاں جو تاجر مخالف ہیں ان میں آپ ترمیم کے لیے احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں نا. حضرت یہ جو 3 بڑے اس وقت بحران ہمارے سامنے ہیں، میں بحیثیت عوام آپ سے بات کر رہا ہوں. تاجروں کی نمائندگی تو ایک دم چھوڑیں. کیا میرے بچے روٹی نہیں کھاتے؟ کیا میرے بچے اسکول پہ نہیں پڑھتے؟ کیا میرا گھرانہ علاج نہیں کرواتا؟ آپ نے سارے راستے بند کر دیے.
آپ نے تمام تر سہولتوں پہ ٹیکس تو پھر تو ایک دن کی ہڑتال نہیں بنتی اگر اتنی الارمنگ ہوتی ہے ایمرجنسی سچویشن کی جو آپ نے خاکہ کھینچا ہے عتیق صاحب، تو اس پہ تو پھر ایک دن کی ہڑتال بھی بنتی، اس پہ تو پھر یہ غیر معینہ مدت کی ہڑتال ہے، پھر تو یہ سمجھ لیجئے کہ بھوک ہڑتال بھی ہو، غیر معینہ مدت کی ہڑتال بھی ہو، پھر تو نہ ہم دکانیں کھولیں نہ کاروبار کھولیں۔ جو اتنی ورسٹ سچویشن ہو گئی ہے جو آپ نے ابھی خاکہ کھینچا ہے، اس پر تو پھر ایک دن کی ٹوکن اسٹرائک نہیں ہونی چاہیے۔ شرجیل گوپلانی یہ بات صحیح ہے؟ دیکھیں میں ایک بات اور بتاؤں، اگر اس وقت حکومت نے ہماری تجاویز پہ عمل نہیں کیا، جو مجھے آگے خاکہ جو نظر آ رہا ہے نا، جو میں فیوچر کا خاکہ کھینچ رہا ہوں، تو اگر آپ کو یاد ہوگا 40 سال پہلے ہم راشن کی لائن میں لگ کے آٹا چاول لیتے تھے، دال جی اور چینی، آپ کو پھر راشن بن جائے گا اور آپ کو راشن کارڈ کے بغیر آپ کو یہاں پہ اناج بھی نہیں ملے گا۔ اگر آج حکومت نے ہوش کے ناخن نہیں لیے، ہم نے یہ باندھنا تھا جس وقت ود ہولڈنگ ٹیکس کا مسئلہ تھا، ہم نے اس وقت بھی احتجاجاً کہا تھا کہ آپ غلط جا رہے ہیں۔ آج جو ود ہولڈنگ ٹیکس لگنے کے بعد آپ کی معیشت سکری ہے، آج آپ کی انڈسٹریاں بند ہونے جا رہی ہیں۔ آج بھی اگر ہماری تجاویز پہ عمل نہ کیا گیا تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں 2 سال کے بعد یہ حکومت، اگر یہ حکومت رہ گئی تو ہم جو ہے لائنوں میں لگ کے راشن بھی ہمیں شاید مشکل سے ملے گا۔ اچھا شرجیل صاحب، اس بات کو تو آپ مانتے ہیں نا کہ آپ کے تاجر تنظیموں میں بھی کالی بھیڑیں ہیں؟ آپ دیکھیں آپ لوگوں کی جو تاجر تنظیموں کے بہت سے ایسے بڑے بڑے نمائندگان ہیں، بڑے بڑے ٹائکونز ہیں جو ٹیکس نہیں دیتے، ٹیکس میں چوری کرتے ہیں۔ اس سے ایف بی آر کو مشکل ہے، ایف بی آر نے نشاندہی بھی کی ہے۔ دیکھیں آپ ایک 1200 ارب روپے ایسے سسٹم کو، ایک بات سنیں، 1200 ارب روپے کرپشن کی نظر ہوتے ہیں ایف بی آر کی، یہ ہماری رپورٹ نہیں ہے، حکومتی اعداد و شمار ہیں کہ 1200 ارب روپے جو ہے کرپشن کریں گے۔ دیکھیں بات یہ کرپشن کس سے ملتی ہے؟ جو تاجر یا جس کو آپ تاجر، ہم تو اس کو تاجر نہیں کہتے جو ٹیکس چوری کرتا ہے۔ دیکھیے جو ٹیکس چور ہے، جو اس ملک کی معیشت کو ضرب دے رہا ہے، وہ 1200 ارب روپے اگر حکومتی نمائندوں کو پہنچا رہا ہے تو لازمی بات ہے کہ 5000 ارب کا ٹیکس چوری ہو رہا ہوگا یا 5000 ارب اس معیشت کا باہر جا رہا ہوگا۔ اب آج تک نیب نے تاجروں کو تو پکڑا ہے، ایف آئی اے کے بعد تو لائن لگی ہوتی ہے۔ آپ مجھے کوئی سیاستدان تو بتا دیں جس سے جو ہے ہماری نیب نے اور ایف آئی اے نے ریکوری کی ہو جو ہمارا اربوں ڈالر باہر چلا گیا۔ تاجر تو پھر بھی اگر کہیں کرپشن بھی کر رہا ہے تو وہ اسی ملک میں رہ کے اسی ملک کا حصہ ہے، اسی ملک میں اپنا پیسہ خرچ کر رہا ہوگا۔ لیکن جو کرپٹ لوگ ہیں جو پیسہ باہر لے کر چلے گئے، آج تک ایک ڈالر کرپشن کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، خواہ وہ تاجر کر رہا ہو یا سرکاری کوئی بھی ہو، افسر کر رہا ہو۔ لیکن اس میں کہیں یہ ڈیبیٹ یعنی نہیں ہے۔ سسٹم میں لوز پولس تو ہیں آپ کے بھی، آپ اس بات کو تو مانتے ہیں؟ یہ لوز پول ہی تو ہم ختم کرنا چاہ رہے ہیں نا۔ تو یہ تو آپ لوگوں، آپ اپنے سیکٹر میں تو اصلاحات آپ خود بھی تو کریں گے نا؟ اصلاحات قانون میں تو نہیں کروں گا نا، قانون میں آئینی ترمیم آپ اپنے طور پہ اپنی ایسوسیشن یا آپ کا جو سیکٹر ہے اس میں مل بیٹھ کر آپ لوگ آپس میں یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تو اصلاحات کر سکتے ہیں نا۔ کچھ ذمہ داری تو اسٹیک ہولڈر کی بھی ہوگی نا۔ اسٹیک ہولڈر کی ذمہ داری ہے، تو آج آپ 9200 9800 ارب روپے کا ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں نا، یہ کس کی ذمہ داری؟ اگر آج ہم نے 13,000 ارب روپے کا ٹیکس اب ہم کلیکٹ نہیں کر سکتے سال کے آخر میں۔ دیکھیں بات یہ ہے، یہاں پہ دیکھیں آئی ٹی بی فکس ہے کسٹم کی، ہم بولتے ہیں آئی ٹی بی آپ اوپن کریں، کیوں آپ فکس کر کے بیٹھے؟ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو اسپن منی ملتی ہے۔ ہم بولتے ہیں ڈی پی پی کو، ڈائریکٹر آف پلانٹ پروڈکشن کو آپ ختم کریں، کیوں؟ اس لیے کہ چاول اور آپ دالیں وغیرہ جو امپورٹ ہوتی ہیں اس میں کرپشن ہے۔ ہم نے تو ہم نے ہر چیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے اور ہم نے منسٹری آف کامرس اور فائنانس کو ساری چیزیں بتائی ہیں۔ آپ نے بتائی ہیں۔ اچھا عتیق میر صاحب، اسٹرائک تو ہو رہی ہے، کراچی چیمبر آف کامرس سے اس اسٹرائک کی حمایت کر رہا ہے۔ کراچی چیمبر آف کامرس میں الیکشن ہونے والے ہیں تو اس میں تاجر تنظیمیں بڑھ گئی ہیں، تو صرف اور صرف اس اسٹرائک کے لیے تاجر تنظیمیں ایک پیش پہ آئی ہیں، اس کے بعد پھر تاجر تنظیمیں کئی حصوں میں بڑھ جائیں گی جیسے کہ ہم کراچی چیمبر کے الیکشن میں دیکھ رہے ہیں، تو یہ کیا ماجرا ہے؟ دیکھیں میری پہلی جو ہمدردی اور ساتھ ہے وہ چھوٹے تاجروں کے ساتھ ہے۔ شرجیل نے یا روف ابراہیم وہ بھی ایک اپنے طور پہ یہ چیمبر میں الیکشن میں شامل ہیں جی، اور کچھ لوگ پی ایم کی گروپ کی طرف سے بھی لڑ رہے ہیں۔ تو میں تو ووٹر سے ہی کہتا ہوں کہ آپ جن کے حق میں بہتر سمجھیں، میں چھوٹے تاجروں کے لیے وہ کسی بھی سطح پہ ہوں، کسی بھی شکل میں انتخابات لڑ رہے ہیں، جی میرے لیے سارے قابل فخر ہیں، سارے میرے دوست ہیں، میں سب کے لیے ایک خیر خواہی کے جذبات رکھتا ہوں۔ یعنی چھوٹے تاجروں کی نمائندگی ہونی چاہیے کراچی چیمبر میں، آپ کا یہ موقف ہے بزنس الائنس گروپ کی؟ بالکل، ہمارے بہترین نمائندے ہیں جو کراچی چیمبر میں جن لوگوں نے الیکشن میں حصہ لیا ہے، یہ چھوٹے تاجروں کے قابل قدر نمائندے ہیں۔ تو میری خواہش ہے کہ ان میں ان کی انٹری ہو اور یہ جیت کر چھوٹے تاجروں کی نمائندگی کے طور پہ چیمبر میں شامل ہوں۔ اچھا چیمبر کا مجھے یہاں بریک پہ جانا ہے، مجھے عتیق صاحب یہ بتا دیجئے فائنلی کہ کل جو اسٹرائک ہو رہی ہے اس میں صرف دکانیں بند کی جائے گی، کاروبار بند کیا جائے گا، یا آپ لوگ
एहतजाजी बैनर्स भी उठाएंगे, एहतजाज भी रिकॉर्ड कराएंगे, क्या किस तरीके से आप लोग कल अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने वाले हैं? आज मुझसे काफी एसोसिएशंस ने राब्ते किए हैं जी कि कल को एहतजाज भी हम रख लेते हैं, लेकिन हमारी पहली तरजीह चूंकि शटल डाउन है और उसके बाद हम देखेंगे कहीं एहतजाजी शक्ल बनती है तो हम कई जमाओं के एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन हमारी जो पहली कोशिश है वो हमारी जो एक मुकम्मल हड़ताल का दावा है जी उसको दुरुस्त करना है। और यकीनन मैं 100% पर उम्मीद हूँ कि जिस तरह के हालात ताजिरों पर इस वक्त तारी हैं, खुदा करे कि कल एक ऐसी यकजहती का मुजाहरा हो जाए कि फिर उसके बाद हमें इंडेफिनिट हड़तालों की तरफ जाना है, हमें एहतजाजों में शिद्दत लानी है। मुझे नहीं पता हमजा साहब कि आने वाला वक्त अब अनारकी को जन्म देता है, सिविल नाफरमानी की तरफ हम आते हैं, बगावत की तरफ आते हैं, नहीं या ये मुल्क इतने इनकलाब खराब हालात नहीं होंगे, यकीनन हुकूमत आपकी तजावीज़ के ऊपर रोशनी डालेगी और आपके मैं ये मसाइल हल बात करेगी। बिल्कुल अतीक साहब, ताजरों के मसाइल बिल्कुल अपनी जगह पर हैं और उसको हल होना चाहिए। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शजीर गोपलानी ने स्टूडियो में हमें अपना कीमती वक्त दिया। इसमें कोई दो राय नहीं कि ताजे दोस्त स्कीम फ्लॉप हो गई है, उसको हिट करना है, उसको अगर आगे चलाना है तो ताजिरों को अपने साथ बिठाना होगा, स्टेक होल्डर को बिठाना होगा। बिजली के बिलों में जो इजाफी टैक्सेस हैं उनको ख़त्म करना होगा, नज़रसानी करना होगी। इसके अलावा जो टैक्स रिजीम है उसके जो लूज पॉइंट्स हैं उसके ऊपर भी ताजरों को FBR के साथ चलना होगा। जो ताजर टैक्स नहीं देते FBR को या रजिस्टर्ड नहीं है या वो अपने आप को अनडॉक्यूमेंटेड रखना चाहते हैं उनको भी फाइलर होना पड़ेगा। तो दोनों सूरतों में दोनों फरीकैन को आगे बढ़ना होगा, एक पेज पे आना होगा ताकि हमारा टैक्स सिस्टम बेहतर हो। ताजर टैक्स दे, FBR टैक्स ले, हमारी मईशत पर मुस्बत असर मुरतब हो, कारोबार पले फूले। या वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ वेलकम बैक। स्टूडियो में इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं सलमान नकवी, मौसी तजाकार हैं। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आपने कीमती वक्त दिया। स्टॉक एक्सचेंज में सेंटिमेंट्स इतने शेक क्यों हो गए ब्रोकर्स के? ब्रोकर्स बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मेरा ख्याल है जो माइनस साइन है आप उसको देख कर कह रहे हैं। दो तीन इसकी वजूहत हैं। पहले तो टेक्निकल रीज़न है कि रोल ओवर वीक होता है, इसमें हमेशा कुछ एडजस्टमेंट होती है जी। दूसरी चीज़ हम ये कह सकते हैं कि इकोनॉमिक फ्रंट पे तो हमारी चीज़ें अच्छी हुई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हुई हैं, अच्छी खबरें आई हैं। IMF से एग्रीमेंट साइन हुआ है, करेंसी स्टेबल है, इन्फ्लेशन नीचे आ रहा है, तो अभी नहीं है इंटरेस्ट ना रेट नीचे आ रहा है। जी, मैं उसी पर आ रहा हूँ। जी। और लेकिन ये है कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन हो गया है, एक बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन ताहाल अभी तक जो डिसबर्समेंट है वो नहीं हुई है और वो सितंबर के मिड ऑफ सितंबर या एंड ऑफ सितंबर तक इम्कान है। तो ये थोड़ा सा कंसर्न पैदा हुआ जिसकी वजह से वो एक तेज़ी का रुझान थोड़ा सा स्लो डाउन हुआ। लेकिन दो और फ्रंट्स जिसमें पॉलिटिकल फ्रंट है और उसके बाद सिक्योरिटी इशूज़ हैं, ये खासे ख़राब हुए पिछले दिनों। और उसमें ख़ास तौर पे सिक्योरिटी फ्रंट पे जो ख़बरें आजकल हैं, जैसे कि कल बलूचिस्तान में जो वाक़यात हुए और मुसलसल जो बॉर्डर पे वाक़यात हो रहे हैं, ये भी कंसर्न बनते जा रहे हैं। इसके साथ साथ पॉलिटिकल फ्रंट पे जो अभी पोलराइजेशन है अमंग दी पॉलिटिकल पार्टीज़, ये भी जो है सरमाया कारों के जो कॉन्फिडेंस लेवल को जो है थोड़ा सा डैमेज करा है। इसके बावजूद स्टॉक मार्केट में अच्छी अनाउंसमेंट की वजह से और कुछ जो मैक्रो इकनॉमिक्स इंडिकेटर जो स्टेबिलिटी नज़र आई है उसकी वजह से हमने स्टॉक मार्केट में बेहतरी पिछले दिनों अच्छी खासी देखी है। मगर फाइनेंशियल रिजल्ट्स भी मार्केट को ग्रीन जोन में नहीं ला सके आज। देखें, ये जो मैं इश्यूज़ बता रहा हूँ, ज़ाहिर है ये बड़े सीरियस इश्यूज़ हैं। बिल्कुल सिक्योरिटी का है और पॉलिटिकल फ्रंट का इशू है, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है ये बहुत ज़रूरी है किसी भी मुल्क के लिए और हमारे ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए। तो ये अगर हमारे ये सियासतदान ज़रा मिल कर बैठ जाएँ तो मईशत में बड़ी बेहतरी आ सकती है और सिक्योरिटी इशूज़ भी हल हो सकते हैं अगर ये मिलकर बैठ जाएँ। लेकिन ये है कि ना सियासतदानों की तवज्जो मईशत पर है, किसी सियासी पार्टी की कोई तवज्जो मईशत पर, किसी भी, खा वो PTI हो, खा वो SIFC की तो है ना? यस, SIFC की है, बस काफ़ी है। और नहीं, काफ़ी नहीं होती किसी सूरत में भी। किसी भी मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है की होती है और मैं समझता हूँ इन तमाम सियासी पार्टियों को जो है एक चार्टर्ड ऑफ इकोनॉमी जो है वो साइन करना चाहिए मईशत के हवाले से, मईशत की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। हम मिसाल के मईशत की बात कर सकते हैं, इस वक्त इस पोजीशन में है हम लोग। करना चाहिए, करना पड़ेगी, कर तो नहीं रहे हैं, वो लदा बात है, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं करते हैं। इसलिए कि इन्हें शायद दिलचस्पी नहीं है मुल्क से, इन्हें अपने अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं। मईशत की बात कोई
एक आध सियासी पार्टी जिसने धरना दिया था बिजली की कीमतों पे, लेकिन वो भी साइड लाइन हो गए बाद में। बाकी कोई मईशत पे अवाम की फलाह व बहबूद, तो ज़ाहिर है मईशत अच्छी होती तो अवामी फलाह व बहबूद अच्छी होती, तो वो उस पर बात नहीं करते हैं, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो स्टॉक मार्केट पर भी हम प्राइस अर्निंग रेशियो इस वक्त हमारा क्या है? हमारा 4 के अराउंड है, जो लोएस्ट इन द रीजन है, और मार्केट कैपिटलाइजेशन $38 बिलियन है, जो लोएस्ट इन द रीजन है, लेकिन इजाफा हुआ है क्योंकि ये 27-28 अरब डॉलर पर चली गई थी आज से साल डेढ़ साल पहले, और जो है इसी तरीके से जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी इजाफा हुआ है, 10,000 ट्रिलियन रुपीस के करीब मार्केट कैपिटलाइजेशन स्टॉक मार्केट की। एक्टिव क्लाइंटेल में इजाफा हो रहा है? एक्टिव क्लाइंटेल में अब खातिर खा वैसे इजाफा नहीं हुआ जैसे होना चाहिए। बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट रिकग्नाइज होने के बावजूद क्लाइंटेल उस लेवल की नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, और इसमें कुछ स्टॉक एक्सचेंज की मैनेजमेंट की भी कोताही है, और कुछ हमारे, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका कोई तवज्जो नहीं है, मीडिया की तवज्जो ज़्यादा नहीं है, उस दूसरे इशूज़ पर है, मईशत पर नहीं है। अपकमिंग सेशंस को कहाँ देखते हैं जब इतने चैलेंजेस हैं हमारे सामने? देखें, डिपेंड करता है, IMF की ट्रांजैक्शन हो जाती है, नंबर 1। नंबर 2, आने वाली मॉनेटरी पॉलिसी में इंटरेस्ट रेट हमें यकीन है कि बहुत अच्छा घटेगा, और वो कितना 200 बेसिस पॉइंट की तवक्को लगा के बैठे हैं या 300 बेसिस कम से कम 200 की उम्मीद है, कम से कम। अच्छा, IMF ने तो कहा है कि अपना फाइनेंशियल गैप को आप फुलफिल करें बाय सोर्स ऑफ फ्रेंडली कंट्रीज। अब हमारे फ्रेंडली कंट्रीज में यूएई है, चाइना है, सऊदी अरब है। हमने सऊदी अरब से रिक्वेस्ट की है रोल ओवर करने के हवाले से भी और मजीद कर्ज लेने के हवाले से, तो वो हमें मिलेगा सऊदी अरब से। उसके बाद फिर हम IMF को अपने पेपर शो करेंगे कि हाँ भाई हमने फाइनेंशियल गैप पूरा किया है, अब आप हमें एडवांस दे दें। तो ये तो दिन ब दिन जो ताख़ीर हो रही है उससे तो हमारा रुपया वीक हो रहा है, इम्पोर्ट बिल की अदायगियों का दबाव बढ़ रहा है। कहाँ खड़े हम? नहीं, रुपया तो अल्हम्दुलिल्लाह रोक के तो रखा हुआ है हमने अपकमिंग डेज में। यस, ये अगर डील पर डिपेंड करता है। देखें, IMF की डिमांड थी कि जो 12 अरब डॉलर का जो 3 मुख्तलिफ ममालिक ने जो हमारे यहाँ पैसे रखा डॉलर रखाए हुए, वो कम से कम 3 साल के लिए रोल ओवर हो जाएँ, ताकि IMF का जो ड्यूरेशन है 3 ईयर्स का, उसमें वो IMF की डील से ये ना हो कि IMF के पैसे उनको दिए जाएँ। तो एक साल पे तो सब तैयार हैं, और शायद एक आध कोई जो है वो 3 साल के लिए भी तैयार है, उसके ऊपर कोशिशें जारी हैं। और ज़ाहिर है स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ तो यकीनन IMF को और हुकूमत पाकिस्तान को ये अंदाज़ा होगा कि ये चीज़ हो जाएगी, हमें उम्मीद है जो जिस कॉन्फिडेंस के साथ वज़ीर ख़जाना साहब कह रहे हैं। लेकिन फिर भी 2-4 अरब डॉलर का जो गैप रह जाएगा, उसके लिए सऊदी अरब के कमर्शियल बैंक से जो है कॉन्टैक्ट करा गया और उनसे बातचीत जारी है ताहाल, और या यूरो बॉन्ड ना पड़े ताकि गैप वो ना आ जाए। और यूरो बॉन्ड पे फिर हमें इंटरेस्ट भी नहीं देना होगा क्योंकि हम सऊदी अरब के बैंक से ले रहे हैं। नहीं, उसमें कुछ फाइनेंशियल कॉस्ट ज़रूर है, अच्छी खासी है, ऐसा नहीं है, लेकिन इंटरेस्ट का एक बेनिफिट हमें वहाँ मिल सकता है, और इसके अलावा जो है यूरो बॉन्ड जो है हम इशू कर सकते हैं। तो ये चीज़ें जैसी हम IMF को इसका मुतला करेंगे भाई ये चीज़ें हम सक्सेसफुली टारगेट पर हैं, तो ये फ़ौरन जो है वो पैसे डिस्बर्समेंट कर देंगे। अच्छा, अब आपने इंटरेस्ट रेट की बात की, तो इन्वेस्टमेंट बॉन्ड में जो यील्ड है उसमें हमने वाज़ेह कमी देखी है, हमने टी बिल्स की यील्ड्स में कमी देखी है। तो ये उम्मीद की जा सकती है कि स्टेट बैंक डिटर्मिनेंट होकर 300-200 बेसिस पॉइंट कमी कर दे या 50 बेसिस पॉइंट पर ही स्टेट बैंक इत्तफा करे। देखिए सर, सूरत हाल ये है कि कायबोर से नीचे बैंक जो लैंडिंग कर रहे हैं, 16% से नीचे लैंडिंग कर रहे हैं बहुत से बैंक। वो तो कहा है ना स्टेट बैंक ने, तभी वो लैंडिंग कर रहे हैं। जी हाँ, और ट्रेजरी बिल मजबूर हो गए ना, तो कर रहे हैं ताकि ये ना हो कि वो इससे भी जाएं, इस रिटर्न से भी जाएं। और ट्रेजरी बिल की यील्ड जो है वो भी 17-18% गालिबन आ चुकी है। इन्वेस्टमेंट बॉन्ड की यील्ड 13% पर आ चुकी है और बड़ा सिग्निफिकेंट डिक्लाइन है। तो इन सारी बातों का इंडिकेशन ये करता है कि आने वाली मॉनेटरी पॉलिसी में कम से कम 200 बेसिस पॉइंट की कमी होना चाहिए। आखिर में ये बता दें, स्टॉक एक्सचेंज को आप अपकमिंग सेशंस में कहाँ देखते हैं? कौन से सेक्टर्स को कहाँ देखते हैं? ख़ास तौर पे बैंकिंग, फर्टिलाइज़र, सीमेंट, ऑटो सेक्टर्स और रिफाइनरी सेक्टर्स को आप कहाँ देखते हैं? डिपेंड ऑन दीज 2 मेजर इवेंट्स। IMF का लोन डिसबर्समेंट होना, लोन तो अप्रूव हो गया है, लेकिन वो दूसरा मॉनेटरी पॉलिसी, ये 2 चीज़ें हैं जो अगर हो जाती हैं तो इंशाल्लाह ताला मार्केट नया हाई 82,000 से भी ऊपर का हाई बनाएगी। मैं आपको कह के जा रहा हूँ IMF से अगर एग्रीमेंट हो जाता है तो 82,000 का लेवल भी हर्बेट इंडेक्स क्रॉस कर लेगा। बहुत शुक्रिया
सलमान नकवी, आपने पहले भी प्रेडिक्शंस की थी और वो बिल्कुल मनवन सही साबित हुई थी, और अगर IMF से हमें ट्रांच ऑन टाइम मिल जाती है और हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ऑन टाइम ट्रांच से बेहतर रहते हैं तो 82,000 का जो बुलंद तरीन लेवल है 100 इंडेक्स का वो क्रॉस हो जाएगा, बुलंद तरीन सतह पर मार्केट जाएगी। खुशाइन बात है। यह प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।